बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम स्टूडेंट्स। मेरिट टू एक्सेल इजी लर्निंग में खुश आमदीद। उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। आज हम नहुम दहुम यानी 9 मैट्रिक की इस्लामियात का पहला चैप्टर कुरान मजीद, तारुफ, हिफाजत और फ़ज़ाइल डिस्कस करेंगे। जैसा कि आप लोगों के इल्म में है कि आपके इस्लामियात की किताब के 3 हिस्से हैं। पहला हिस्सा कुरान मजीद जिसमें 3 सूरतें हैं, सूरतुल अनफ़ाल है, सूरतुल अहज़ाब है, सूरतुल मुम्तहिना है। दूसरा हिस्सा 20 अहादीस पे मुश्तमिल है जिसकी पूरी वीडियो पहले बन गई थी। और तीसरा हिस्सा इसका मौज़ूआती मुताला है जिसमें तकरीबन 8 चैप्टर दिए गए हैं, जिसमें पहला चैप्टर कुरान मजीद, तारुफ, हिफाजत और फ़ज़ाइल, इसको हम डिस्कस करेंगे। इसके लिए हम आपकी किताब सफ़ा नंबर 95 पे आ जाते हैं। वहाँ हम इसकी रीडिंग करते हैं। रीडिंग चूँकि इसकी आसान है इसलिए आप लोग खुद कर लेंगे। उस रीडिंग में आप लोगों ने इन चीज़ों का ख्याल रखना है कि इस चैप्टर में बुनियादी तौर पे 3 चीज़ों का तज़किरा किया गया है। सबसे पहले कुरान मजीद का तारुफ दिया गया है, फिर कुरान मजीद की हिफाजत के बारे में बताया गया है, और आखिर में कुरान मजीद की फ़जीलत क्या है उसके बारे में बताया गया। कुरान मजीद का तारुफ, जिस तरह कि आप लोगों को मालूम है कि अल्लाह ताला ने इस दुनिया में जितने भी अम्बिया इकराम मबूस फरमाए वो हमारी रहनुमाई के लिए मबूस फरमाए, और उनमें से कुछ अम्बिया पे अपनी किताबें भी नाजिल फरमाई थी। जिस तरह मूसा अलैहिस्सलाम पर तौरात नाजिल हुई, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर इंजील नाजिल हुई, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर ज़बूर नाजिल हुई। इसी तरह हमारे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आखिरी किताब कुरान मजीद नाजिल हुआ। ये अल्लाह ताला की आखिरी किताब है और ये तमाम पिछली किताबों की तस्दीक करने वाली भी है। पिछली किताबों में चूँकि बाद के लोगों ने तहरीफ़ कर दी, तब्दील कर दी, लेकिन ये किताब ऐसी है और इसकी खुसूसियत ये है कि इसका ज़िम्मा ख़ुद अल्लाह ताला ने लिया है। अल्लाह ताला ने जहाँ ये तज़किरा फ़रमाया कि पिछली जो तमाम किताबें हैं वो अपनी असली हालत में महफूज नहीं रहीं, कुरान मजीद की आयत का तर्जुमा है, और तुम्हारी तरफ हमने ये किताब नाजिल की जो हक़ लेकर आई है, इससे पहले जो आसमानी किताबें आई थीं उनकी तस्दीक करने वाली है और उनकी मुहाफ़िज़ और निगहबान भी है। इसी तरह कुरान मजीद की हिफाजत, जिस तरह भी हमने तज़किरा किया है कि इसकी हिफाजत का ज़िम्मा ख़ुद अल्लाह ताला ने लिया है, ये इसकी खुसूसियत है। इरशाद बारी ताला है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। बिलाशुबा ये ज़िक्र यानी कुरान मजीद हमने नाजिल किया है और हम ख़ुद इसके मुहाफ़िज़ हैं। ये अल्लाह ताला का वादा है, और ये वादा ख़ुद इस तरह हम देखते हैं कि पूरा हुआ कि पूरे कुरान मजीद, दुनिया में जितने भी कुरान मजीद हैं, तमाम के नुस्खे अगर उठाकर देख लिए जाएं तो आपको कहीं भी एक ज़ेर ज़बर का फ़र्क नज़र नहीं आएगा। और अगर कहीं किसी ने कोई ऐसी गलती की भी है तो हमारा एक छोटा सा हाफिज़ बच्चा भी उसको पकड़ लेगा कि यहाँ ये कुरान मजीद में इन्होंने गलत लिखा है, ये इस तरह नहीं है बल्कि इस तरह है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे कुरान मजीद आहिस्ता आहिस्ता तकरीबन 23 साल के अरसे में नाजिल हुआ था। जैसे कोई आयतें नाजिल होती हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कातिबीन वही को बुलाते और वो आयतें लिखवा देते थे, तो इस तरह हिफाजत रहती थी। फिर सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम उन आयात को याद कर लेते थे। यहाँ तक कि सिर्फ सहाबी ही नहीं बल्कि सहाबियात, उन्होंने भी कुरान मजीद हिफ़्ज़ कर लिया था। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हयात तय्यबा में ही अक्सर उम्महातुल मोमिनीन, अहले बैत, सहाबा इकराम, सहाबियात, इन तमाम को पूरा कुरान मजीद हिफ़्ज़ हो चुका था। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत के बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने तमाम कुरान मजीद को एक जगह लिखवाया, क्योंकि इससे पहले सारा कुरान मजीद अलग अलग लिखा हुआ होता था। जिस तरह जो भी कोई आयत नाजिल होती तो जो भी चीज़ मुहैया होती उस पर लिखवा दी जाती थी। बाद में चूँकि हर मुंतशिर था, इसलिए हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने तमाम कुरान मजीद को एक जगह उसी तरतीब के मुताबिक जमा फरमाया जिस तरतीब के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको बताया था। तो इस तरतीब के मुताबिक सारा कुरान मजीद लिखा हुआ था। फिर जब हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का दौर आया तो उन्होंने तमाम नुस्ख़ों को जमा करके फिर एक ही तर्ज पे कुरान मजीद लिखा, यानी ख़त ऐसे लिखा कि उसको पढ़ा 7 तरीके से जा सकता है लेकिन लिखा वो एक तरीके से जाता है। इसको हम रस्म उस्मानी कहते हैं। जो आजकल हमारे तमाम नुस्खे हैं तो इसमें आप देखें कुरान मजीद का एक ख़ास ख़त है जिसको हम रस्म उस्मानी कहते हैं। इस ख़त के अलावा कुरान मजीद को लिखना जायज़ नहीं। तो ये लिखा ऐसे गया है कि लिखा तो अभी इसी तरह जाएगा लेकिन इसको मुख्तलिफ़ तरीक़ों से पढ़ सकते हैं। तो अल्लाह ताला ने इस तरह कुरान मजीद की हिफाजत का ज़िम्मा खुद लिया हुआ है।
اور انشاءاللہ اس میں قیامت تک کوئی بھی رد و بدل نہیں کر سکتا۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پہ قرآن مجید کی فضیلت کے بارے میں آپ لوگوں نے اچھی طرح ریڈنگ کرنی ہے۔ قرآن مجید کو بڑی فضیلت حاصل ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، کہ تم میں سب سے بہتر وہ شخص ہے جس نے قرآن سیکھا اور اسے سکھایا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، اللہ تعالیٰ کا علم ہے، تو جتنی بڑی کتاب ہوگی اس کو سکھانے والے کا رتبہ بھی اتنا بڑا ہوگا۔ اسی طرح قرآن مجید کی تلاوت بڑی نیکی ہے، بڑے ثواب کا کام ہے، اس کے ایک حرف پر 10 نیکیاں ملتی ہیں۔ یہ تو عام ثواب ہے، رمضان میں اس کا ثواب اور بھی بڑھ جاتا ہے۔ تو اس وجہ سے ہمیں چاہیے کہ قرآن مجید کی تلاوت کریں تاکہ ہم ان فضیلتوں کو حاصل کر سکیں۔ اور تاریخ گواہ ہے کہ جب تک مسلمانوں نے قرآن کی تعلیمات پر عمل کیا وہ دنیا میں غالب رہے، اور جب انہوں نے اس کی طرف سے غفلت برتی تو عزت و سربلندی سے محروم ہو گئے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم قرآن پاک کی تلاوت کریں، اس کو سمجھیں اور اس کی تعلیمات پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ تو اس طریقے سے آپ لوگوں نے اس چیپٹر کی اچھی طرح ریڈنگ کرنی۔ ریڈنگ کے بعد اب ہم سوالات کی طرف آتے ہیں۔ یہاں وہ سوالات، مختصر سوالات ذکر کیے جائیں گے جو کہ آپ کے اکثر بورڈ کے پیپروں میں آتے ہیں، اور 20-30 سال سے تقریباً وہی پیپروں میں آ رہے ہیں۔ تو صرف چیپٹر کے وہ سوالات ذکر کیے جائیں گے جو اس سے کچھ تعلق رکھتے ہیں۔ تو پہلے مختصر سوالات ہم دیکھتے ہیں۔ مندرجہ ذیل سوالات کے مختصر جوابات تحریر کریں۔ سوال نمبر 1، قرآن پاک کتنے عرصے میں نازل ہوا؟ جواب، نزول قرآن یعنی قرآن مجید کا نزول، قرآن پاک آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر تقریباً 23 سال کے عرصے میں نازل ہوا۔ سوال نمبر 2، آسمانی کتابوں کے نام مع انبیاء کرام تحریر فرمائیں۔ جواب، ہیڈنگ پہلے ڈالیں گے، آسمانی کتابوں کے نام مع انبیاء کرام علیہم السلام۔ تورات حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی، زبور حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی، انجیل حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی، اور قرآن مجید حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا۔ حفاظت قرآن کریم سے متعلق قرآنی آیت کا ترجمہ لکھیں۔ جواب، حفاظت قرآن سے متعلق آیت کا ترجمہ آپ لوگ درمیانی تعبیر میں لکھیں گے۔ ترجمہ، بلا شبہ یہ ذکر ہم نے نازل کیا اور ہم خود اس کے محافظ ہیں۔ سورۃ الحجر ہے، اس کی آیت نمبر 9 کا ترجمہ۔ سوال نمبر 4، بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ترجمہ لکھیں۔ جواب، ترجمہ، شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ سوال، کاتب وحی سے کیا مراد ہے؟ 4 مشہور کاتب وحی کے نام تحریر فرمائیں۔ جواب، کاتب وحی کے معنی ہے وحی کو لکھنے والا۔ کاتب کہتے ہیں لکھنے والے کو، اور وحی سے مراد وحی، تو کاتب وحی کے معنی وحی کو لکھنے والا۔ جیسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کی آیات نازل ہوتی یعنی قرآن مجید کی آیات، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ مخصوص صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو بلا کر ان آیات کو لکھوا دیتے تھے۔ ان لکھنے والے مخصوص صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو کاتب وحی کہا جاتا ہے۔ ان میں سے چند کے نام یہ ہیں۔ کاتب وحی اور بھی بہت سارے تھے، ان میں سے چند کے نام یہ ہیں، چند مشہور کاتبین وحی کے نام۔ نمبر 1، حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت زبیر ابن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور حضرت خالد بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سوال، پہلی وحی کی آیات کا ترجمہ لکھیں۔ جواب، پہلی وحی کی آیات کا ترجمہ، جو سب سے پہلے قرآن مجید کی آیات نازل ہوئی، اقرأ بسم ربک الذی خلق، یہ 5 آیتیں تھیں، ان کا ترجمہ، اپنے پروردگار کا نام لے کر پڑھیے جس نے پیدا کیا، جس نے انسان کو خون کی پھٹکی سے بنایا۔ پڑھیے، اور آپ کا پروردگار بڑا کریم ہے، جس نے قلم کے ذریعے علم سکھایا اور انسان کو وہ باتیں سکھائیں جس کا اس کو علم نہیں تھا۔ سوال نمبر 6، قرآن پاک کے 3 فضائل تحریر کریں۔ جواب، قرآن پاک کے 3 فضائل، قرآن پاک اپنے پڑھنے والے کی قیامت کے دن سفارش کرے گا۔ نمبر 2، قرآن پاک کے ایک حرف پڑھنے پر 10 نیکیاں ملتی ہیں۔ نمبر 3، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پاک سیکھنے اور سکھانے والے کو بہترین شخص قرار دیا ہے۔ اس سبق کے صرف یہ 6 مختصر سوالات تھے جو اکثر آپ کے بورڈ کے پیپر میں آ جاتے ہیں۔ اس کے بعد ہم بیانیہ سوالات کی طرف آتے ہیں۔ بیانیہ سے مراد جو تفصیلی سوالات ہیں اس سبق سے متعلق، وہ عام طور پہ 2 سوال ہیں۔
سوال نمبر 1، قرآن مجید کا تعارف پیش کرتے ہوئے فضائل قرآن کی وضاحت پیش کریں۔ سوال نمبر 2، قرآن مجید کی حفاظت کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں؟ تفصیلی نوٹ تحریر کریں۔ ان دونوں کے جوابات آپ کے اسکول کے نوٹس ہیں، اسلامیات کے، اس میں دیے گئے ہیں تفصیل سے۔ یہاں چونکہ اتنی تفصیل ممکن نہیں، اس وجہ سے ان دونوں کے جوابات آپ اپنے نوٹ سے یاد کریں گے۔ امید ہے کہ آپ لوگوں کو سبق کے متعلق کافی رہنمائی مل گئی ہوگی۔ اب اس کے مطابق آپ لوگوں نے اس کو لکھنا ہے اور اس کی تیاری کرنی ہے۔ السلام علیکم۔